कहते जो ज्यादती जिसकी हुई ना उन्होंने माफ़ी नहीं, उन्होंने माफ़ी जिस देनी वो बेगैरती करनी। जो वैक्सीन आ रही थी WHO की तरफ से, यूनिसेफ की तरफ से, वो नहीं लगाई जा रही थी ना, जो है वो अपना वैक्सीनेटर फील्ड में जाता था। तो मेरे ज़हन में एक सवाल आया, ये वैक्सीन कहाँ जा रही है? जो पीछे देखा तो हमारे एक सेंट्री वर्कर जो है वो वैक्सीन को उठा के ज़ाया करने की कोशिश कर रहा था। ये मेडिसिन जो वैक्सीन है ये किस किस मर्ज में लगती है? जो मेडिसिन है ये बच्चों में लगती है, माएँ जो हमला होती है उनको लगती हैं। ये जो है उन्होंने हमारी इंक्वायरी की 2 तारीख को, जब 2 को हमने गए, उन्होंने जो है ना हमारे दरमियान जो है ना उसको सुलह सफाई में तब्दील करने की काफ़ी कोशिश की। तो क्या लगता है आपको आज वो फैसला कर पाएंगे? मुझे वैसे ऐसा ना मेरा ख्याल नज़र नहीं आ रहा। और गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का EPI पे बहुत ज़्यादा फोकस है और ये हेविली फंडेड प्रोग्राम है। और फिर हमारे किसी सुपरवाइजरी टीयर की भी आती है, ASPs हैं या जहाँ पे भी ये होती है, फिक्स करेंगे इंशाल्लाह और इसको एक एग्जाम्पल सेट करेंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान सुल्तान मिर्ज़ा। आप देख रहे हैं हमारा YouTube चैनल 50 न्यूज़। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं जड़ावाला के नवाई गांव, चक नंबर 633 रियाज नगर में। यहाँ पर जो बेसिक हेल्थ यूनिट यहाँ पर हस्पताल जो कायम किया गया है, यहाँ पर कुछ दिन पहले यहाँ पर जो अमला था यहाँ इस हस्पताल का, डिस्पेंसर रियाज नामी जो यहाँ पर ड्यूटी सर अंजाम देता है, उसकी तरफ से एक दरख्वास्त जो थी वो CO फैसलाबाद को इन्होंने अपना गुजारी थी, जिसमें वो उन्होंने तहरीर किया था कि यहाँ पर जो वैक्सीनेटर है वो जो WHO और US की जो US एड जो यहाँ पर आती है वैक्सीन जो मुख्तलिफ बीमारियों में अपना इस्तेमाल की जाती है, जिसमें पोलियो की, खसरा और दीगर जो अमराज हैं, 9 से 10 अमराज में जो वैक्सीन लगती थी, तो वो बजाय फील्ड में जाकर लोगों को, बच्चों को लगाने की बजाय वो यहाँ पर जो हॉस्पिटल की बैक साइड पे जो गैर आबाद इलाका है वहाँ पर फेंक देता था। तो इन्होंने चीफ एग्जीक्यूटिव फैसलाबाद जो हेल्थ के हैं डॉक्टर काशिफ कंबो, इन्होंने दरख्वास्त गुजारी। तो उन्होंने जब डॉक्टर काशिफ कंबो ने अपना दरख्वास्त, इनकी दरख्वास्त पर जो DHO हैं फैसलाबाद, उनको इस मामले की इंक्वायरी के लिए कहा, उसके बाद जो है जब इंक्वायरी के लिए उनको कहा तो DHO की तरफ से जब इनको बुलाया गया ऑफिस में, तो जो रियाज है जो इसका मेन एप्लीकेंट है और इसके साथ जो गवाहान में शामिल हैं दीगर अमला अस्पताल का, उनको कहा गया कि आप जो है इस मामले को बैठ के आपस में सुलह करें और इस मामले को दबाने की कोशिश की गई। लेकिन जो ये मुलाजमीन थे तो इन्होंने जो है वो अपनी बात पर कायम रहे। तो आज हम मौजूद हैं बेसिक हेल्थ यूनिट 633 रियाज नगर में। जी नाजरीन, इस वक्त हम उस जगह पर मौजूद हैं यहाँ पर जो वैक्सीन थी हुकूमत की तरफ से मुहैया की जाती थी कि यहाँ के जो इस इलाके के जो बच्चे हैं, ख़वातीन हैं, उनको मोज़ी जो बीमारियाँ उनसे बचाने के लिए यहाँ पर जो वैक्सीन दी गई थी। और यहाँ पर जो वैक्सीनेटर था वो वैक्सीनेटर को बजाय बच्चों के, ख़वातीन को लगाने के, जो मेरा कैमरामैन दिखा सकता है, ये वो जगह है यहाँ पर वो वैक्सीन वगैरह फेंकता था, कुछ दबा देता था, कुछ को ज़ाया करता था। ये वो जगह है नाजरीन जो अभी भी आपको नज़र आ रहा होगा, मेरा कैमरा दिखा रहा होगा कि यहाँ पर अभी भी कुछ मेडिसिन जो है वो यहाँ पर पड़ी हुई है कि जिनको बजाय यहाँ के जो बच्चे थे, ख़वातीन थी, उनको लगाया जाता ताकि वो आने वाले वक्त में मूजी अमराज से बच सकते। लेकिन यहाँ पर ये अलमिया है कि महकमा सेहत की जो कारकर्दगी है यहाँ पर वाज़ेह है, आपको दिखाई दे रही होगी कि कोई जो वैक्सीन आती है जो हमारे यूनिसेफ है और दूसरे जो हमारी US एड जो हमारी वैक्सीन देते हैं हमारे मुल्क पाकिस्तान को, और हमारी हुकूमत जो है वो दूर दराज के इलाकों में, देहातों में वो वैक्सीन पहुंचाते हैं ताकि दूर दराज के रहने वाले जो हमारी आवाम है, हमारे जो लोग हैं, उनको ये वैक्सीन लगे ताकि वो मूजी अमराज से वो बच सकें। लेकिन हमारी जो महकमा सेहत है ये उनकी कारकर्दगी पर सवालिया निशान है कि वो अपने दफ्तरों में बैठ के, जो अफसरान बाला हैं वो अपने दफ्तरों में बैठ के सब अच्छा की रिपोर्ट वसूल करते हैं और हमारी हुकूमत को वो सब अच्छा की ही रिपोर्ट अपना दिखाते हैं। लेकिन आज जो यहाँ पर 633 जो गांव हैं, तहसील जड़ावाला का नवाई गांव, तो उस गांव का जो बेसिक हेल्थ यूनिट है यहाँ पर जो कायम है हुकूमत की तरफ से किया गया, ये सिर्फ एक यूनिट है जो उसकी कारकर्दगी हम आपको दिखा रहे हैं। तो बाकी जो
دور دراز جو پسماندہ علاقے ہیں وہاں پر جو حکومت نے عوام کی صحت کے جو ان کے دروازے کے اوپر پہنچانے کے لیے یونٹ قائم کیے ہوئے ہیں، تو ان کے کیا حالات ہوں گے؟ کوشش کریں گے کہ یہاں کے جو علاقہ مکین ہیں ان سے ہم بات کریں، اور جو مین جو اس کی جو انکوائری کر رہے ہیں DHO فیصل آباد، تو ان سے بھی ہم اس بارے میں جانیں گے کہ 1 ماہ گزر گیا ہے لیکن ابھی تک جو ہے انہوں نے کوئی کارروائی جو ان کے ویکسینیٹر کے خلاف یا اس میں جو انوالو ہے بندے ان کے خلاف ابھی تک کوئی انہوں نے کارروائی نہیں کی، تو اس کی وجہ بھی جانیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ جی ناظرین، اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں محمد ریاض، یہ ڈسپینسر ہیں 633 بیسک ہیلتھ یونٹ میں، تو جنہوں نے یہ وہ ہیں جنہوں نے یہ سارا معاملہ ہائی لائٹ کیا کہ ایک ڈاکٹر جو ہے وہ مریضوں کو چیک نہیں کرتی، اور دوسرا جو مین اہم ایشو ہے کہ جو ویکسین آ رہی تھی WHO کی طرف سے، یونیسیف کی طرف سے، وہ نہیں لگائی جا رہی تھی، جو یہاں کے جو بچے ہیں خواتین ہیں ان کو لگانی تھی، لیکن وہ لگانے کی بجائے یہاں پر پیچھے جو غیر آباد جو کھیت ہیں وہاں پر پھینکی جا رہی تھی۔ تو ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ سارا معاملہ ان کے علم میں کیسے آیا اور یہ کتنے عرصے سے یہاں پر آپ تعینات ہیں؟ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام۔ اچھا تسی یہ دسو کتنا عرصہ ہو گیا تانوں اس 633 بیسک ہیلتھ سینٹر دی جو 2 ماہ ہو گیا ہمیں، 2 ماہ ہوئے۔ اچھا کیسے پتہ چلا کہ آپ کو یہ معاملہ جو ڈاکٹر مریض چیک نہیں کرتی، اور دوسرا یہ ویکسین والا معاملہ آپ کے علم میں کیسے آیا؟ سر یہ ایسے ہوا کہ میری جو ہے نا ادھر تبادلہ ہوا، جب میں آیا میں نے دیکھا جو ویکسینیٹر ہے وہ کام پہ نہیں جا رہا، وہ ادھر جو ہے نا وہ ڈاکٹر صاحب کے پاس بیٹھا رہتا تھا، نہ ڈاکٹر مریض دیکھتی تھی، نہ جو ہے وہ اپنا ویکسینیٹر فیلڈ میں جاتا تھا، سارا ٹائم جو ہے ادھر گزار کے چلے جاتا تھا۔ جب میں نے یار ان لوگوں سے پوچھا یہ جو اپنے عملے سے یہ کیا سین ہے جو ویکسینیٹر کے فیلڈ میں کام ہوتا ہے، 8 بجے حاضری لگانی ہوتی ہے، 8:30 فیلڈ میں جانا ہوتا ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ یہ تو بالکل 2-3 سال سے ایسا کام چل رہا ہے۔ میں نے کہا یہ غلط ہے، یہ ایسا تو نہیں ہونا چاہیے۔ میں نے پھر دوبارہ ڈاکٹر صاحب کو ریکویسٹ کی، ڈاکٹر صاحب ان کا کام فیلڈ میں، آپ فیلڈ میں لے کے جائیں، یہ تو کوئی وجہ نہیں کہ آپ سارا دن یہ ایک جو ویکسین مل رہی ہے ان کو جو ہے یہ لوگ استعمال نہ کریں اور سارا ٹائم ادھر گزار کے چلے جائیں، یہ تو غلط بات ہے نا۔ پھر میں نا مجھے جو ہے نا جب یہ سین دیکھا ویکسینیٹر نہیں جا رہا تو میرے ذہن میں ایک سوال آیا، یہ ویکسین کہاں جا رہی ہے جو اتنے دنوں سے یہاں بیٹھے ہوئے کام نہیں کر رہا۔ میں اس کی نا ایک تلاش میں کام شروع کر دیا۔ جب میں پیچھے گیا، پیچھے دیکھا تو ہمارا ایک سینٹری ورکر جو ہے وہ ویکسین کو اٹھا کے ضائع کرنے کی کوشش کر رہا، تو میں نے ساری جو ویکسین ہے اپنی گرفت میں لے لی، میں اپنے قابو میں لے لی، جو ہمارے پاس آلریڈی وہ موجود ہے۔ اچھا جب یہ آپ نے میڈیسن یہ دیکھی ہے تو یہ میڈیسن جو ویکسین ہے یہ کس مرض میں لگتی ہے؟ یہ جو میڈیسن ہے یہ بچوں میں لگتی ہے، مائیں جو حاملہ ہوتی ہیں ان کو لگتی ہیں، بچوں کو لگتی ہیں، خنداق میں لگتی ہیں، تشنج میں ہوتا ہے، TB کے لیے ہوتا ہے، میزل اور خسرہ کے لیے استعمال کی جاتی ہے، پولیو کے لیے استعمال کی جاتی ہے۔ اچھا جب یہ سارے معاملہ کو آپ کو پتہ چلا، آپ نے میڈیسن جو تھی جو ویکسین تھی وہ اپنے ہینڈ اوور کی ہے، اس کے بعد کس اتھارٹی کو آپ نے انفارم کیا؟ کیا فون پہ اطلاع کی کہ باقاعدہ ان کو درخواست گزاری آپ نے؟ نہیں میں نے اصل میں اپلیکیشن لکھی، اپلیکیشن لکھنے کے بعد جو DM ہے فیصل آباد سمندری والا جو ہے رافی صاحب، ان کو میں نے بتایا یہ صورتحال جو ہے ہماری چل رہی ہے سینٹر پہ، پلیز اس پہ رحم کریں، اس کو کوئی نہ حل نکالیں۔ تو اس کے بعد کیا بنا آپ کی اپلیکیشن کا؟ اپلیکیشن کا جو ہے انہوں نے فوری طور پہ فارورڈ کی DHO کو، DHO جو ہے انہوں نے ہماری انکوائری کی 2 تاریخ کو، جب 2 کو ہم نے گئے انہوں نے جو ہے نا ہمارے درمیان جو ہے نا اس کو صلح صفائی میں تبدیل کرنے کی کافی کوشش کی، لیکن ہمیں ٹائم دیا کہ ہم آپ کے پاس آئیں گے، لیکن وہ نہ آئے۔ ابھی 1 ماہ گزر گیا ہے لیکن ابھی تک اس کو کوئی رد عمل نہیں آیا، کوئی رزلٹ نہیں نکلا ابھی تک۔ تو کیا لگتا ہے کہ آج افسران بالا آپ کے پاس آئے ہیں تو کیا لگتا ہے کہ وہ انکوائری جو ہے فیئر طریقے سے کریں گے؟ کہ جیسے آپ نے بتایا کہ جب 2 تاریخ کو انہوں نے بلایا تھا تو معاملے کو دبانے کی کوشش کی تھی، تو کیا لگتا ہے آپ کو آج وہ فیصلہ کر پائیں گے کہ معاملے کو رفع دفع کروائیں گے؟ مجھے ویسے ایسا نا میرا خیال نظر نہیں آ رہا، کیونکہ جو ہے نا ہمیں سیٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، حالانکہ ہم نے اس کو پروف بھی دے دیا ہے، اس کو اپنا ویکسین بھی دے دی ہے، اس کے باوجود جو اس کا صحیح کوئی رزلٹ ایسا ہمیں نظر نہیں آ رہا۔ تو اگر یہ کارروائی نہیں کرتے متعلقہ افسران جو ہیں فیصل آباد DHO یا CO فیصل آباد ڈاکٹر کاشف صاحب، تو پھر آپ کیا کریں گے کہ کون سی جگہ پہ جا کے آپ یہ احتجاج ریکارڈ کرائیں گے کہ کیا آپ کا کیا پلان ہے؟ سر بات یہ ہے کہ اور کافی سارے فارم ہیں جس میں DCO صاحب ہے اور سیکٹری صاحب ہے، DG صاحب ہیں، اس کے بعد میڈیا ہے،
WHO है, यूनिसेफ है, हम लोगों को इन्फॉर्म करें ये सूरत हाल इसका क्यों नहीं है इसका जो हल निकल रहा। जी नाज़रीन, ये थे मोहम्मद रियाज जो डिस्पेंसर हैं 633 बेसिक हेल्थ जो यूनिट कायम किया गया है। तो इन्होंने ही वो निशानदेही की कि जो वैक्सीन थी जो यहाँ के आवाम को, बच्चों को, ख़वातीन को लगनी थी कि वो अगर मेडिसिन लगती तो यहाँ की जो आवाम थे, बच्चे थे, वो मोजी अमराज से बच सकते थे। तो इन्होंने वो सारी अपने हैंड ओवर करके जो इनके जो आला काम है, डिस्ट्रिक्ट मैनेजर हैं जो ये कंपनी चला रही है बेसिक हेल्थ यूनिट, उनको इन्फॉर्म किया। उन्होंने सीओ साहब को भेजी, सीओ साहब ने DHO जो है डॉक्टर साकिब मनीर की सरबराही में इंक्वायरी करने के हुक्म जारी किया। तो इसमें जो 2 जनवरी 2023 को जो उन्होंने इनको बुलाया इंक्वायरी के लिए, तो इनका कहना है कि हम वहाँ पर गए तो जो डॉक्टर साकिब मनीर थे DHO, तो उन्होंने सारे मामलात की जांच पड़ताल करने के बाद हमें आपस में सुलह करके और ये तमाम जो मामला था ख़ासकर वैक्सीन ना लगने का, उसको दबाने की कोशिश की गई और आज तक कोशिश की जा रही है। तो नाज़रीन, आज हम जो ये प्रोग्राम कर रहे हैं यहाँ पर जो है DHO फैसलाबाद डॉक्टर साकिब मनीर और DDHO जड़ावाला अली मोहम्मद साहब यहाँ पर मौजूद हैं। ये इंक्वायरी के सिलसिला में यहाँ पर आए हैं। तमाम अमला जो है यहाँ पर मौजूद है और अहले इलाका की भी कसीर तादाद यहाँ पर मौजूद है। देखते हैं कि जो इतना बड़ा जो यहाँ पर हम सानिया कहेंगे महकमा हेल्थ की तरफ से, महकमा हेल्थ के मुलाजमीन की तरफ से, कि जो हमारी हुकूमत, हमारे जो बैरून मुल्क जो हमारे वेल विशर हैं, USAID है और WHO वाले जो हमारे बच्चों को, ख़वातीन के लिए जो अमदाद के ज़रिए जो वैक्सीन भेजते हैं कि हमारी जो नस्ल है, हमारी जो लोग हैं, हमारे बच्चे हैं, वो मोजी अमराज से बच सकें, तो उनके बचाने के लिए ये मेडिसिन दी जा रही है। हुकूमत पाकिस्तान भी इस मामले में बड़ा पैसा खर्च कर रही है, लेकिन ये ऐसे नाहल जो मुलाजमीन हैं जो सिर्फ तनख्वाहें लेते हैं, अवाम का दर्द एहसास उनमें नहीं है। ये हुकूमत का भी पैसा ज़ाया कर रहे हैं, जो हमारे मुल्क की शोहरत का भी नुकसान पहुंचाने का बायस बन रहे हैं। तो नाज़रीन, अब देखेंगे कि आज जो इंक्वायरी की जा रही है इस पर क्या फ़ैसला आता है, तो हम वो भी आपके सामने रखेंगे। और जो DHO साहब डॉक्टर साकिब मनीर साहब जहाँ पर आए हुए हैं, उनसे भी हम बात करेंगे कि जो ये सारा मामला उनके सामने है कि उन्होंने ये सारा मामला देखा, जांच पड़ताल किया, अब उनका इस बारे में क्या राय है। जी नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं मलक नवाब शेर वसीर MNA के भाई मलक नवाब असदुल्ला साहब। तो ये यहाँ के नंबरदार भी हैं, तो इनसे पूछते हैं कि जो यहाँ पर जो अस्पताल का जो मामला बना हुआ है, तो ये इस बारे में क्या कहते हैं। सर, यहाँ पर जो शिकायत आ रही थी कि डॉक्टर जो है वो मरीजों को चेक नहीं करता, पहले तो इस बारे में बताएं। ये पहले हरकत चलती रही 4 साल तो ही। ये मेरी जी बेटी लेडी डॉक्टर है ना, ये 5वां साल है मैंने इतने 5 साल तो ही रही थी। इस किसी मरीज चेक ना बीबी ना बंदे किया। वो बंदा फिर वेख वेख के इतराज़ किया, गुआ मुंडे डिस्पेंसर जड़े ना ये काम अपना ड्यूटी ठीक करते हैं, वो कवरें की रखते हैं, उन्होंने बंद रौला को ना रहा। उस तो बाद मैनू जैसे सारे पिंड वाले क्या भी आया हरकत है, आया काम में। मैं फिर आया, मैं इन्होंने आख्या भी बेटा तू नहीं ड्यूटी करनी, या तू मरीज को चेक नहीं करा, तेरा काम की है, कोई काम है इतने, तू बराए मेहरबानी वास्ते मेरे पिंड ना आवी, हस्पताल ना आवी, तू अपना जिते जाना उदे जा। तो तेनों ये भी पता लगना चाहिए कि MNA का पिंड है और नंबरदार भी मैं आप, तो तेनों साढ़े कोई तकलीफ नहीं, तू सानू क्यों परेशान करनी। जे ड्यूटी करनी तो अपनी ड्यूटी पूरी करो। वो पर डिस्पेंसर अपनी करे, चौकीदार अपनी करे, स्वीपर अपनी करे, तू अफसर है, लेडी डॉक्टर है, तू अपनी करनी। उस तो बाद जरा ये मुड़ कोई थोड़ा बहुत चेक करती रही है, उस तो बाद इन्होंने आपस में झाकियां पै गई। ਹੁਣ ਮਾਮਲਾ ਬਣਿਆ ਵਾ, ਹਾਈਲਾਈਟ ਹੋਇਆ ਤੁਹਾਡੇ ਇਸ ਹਸਪਤਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਵੈਕਸੀਨ ਦਾ ਹੁਕਮ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਪੋਲੀਓ ਤੇ ਦੀਗਰ ਅਮਰਾਜ਼ ਵਾਸਤੇ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਵੈਕਸੀਨ, ਉਹ ਲਗਾਈ ਨਹੀਂ ਗਈ, ਬਲਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਦਾ ਵੈਕਸੀਨੇਟਰ ਹੈਗਾ ਵਾ ਉਹ ਇੱਥੇ ਬਜਾਏ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਲਗਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਔਰਤਾਂ ਨੂੰ ਲਗਾਉਂਦਾ, ਉਹ ਇੱਥੇ ਪਿੱਛੇ ਜਾ ਕੇ ਸੁੱਟਦਾ ਰਿਹਾ, ਦਬਾਉਂਦਾ ਰਿਹਾ। ਤੇ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ। ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਇਲਮ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਹੁਣ ਆਇਆ ਐਟ ਏ ਟਾਈਮ, ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਰੋਬ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਇਹਨੂੰ ਮੇਰਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਕੇ ਬਿਨਾਂ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਵੀ ਕਰ ਸਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਸਲੇ ਨੂੰ ਹੱਲ ਕਰ ਸੋ, ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੇ ਅੱਗੇ ਨੋਟਿਸ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਹੈ।
ਵੀ ਇਹ ਕੀ ਵਕੂਆ ਹੈ, ਕੀ ਹੈ, ਵੈਕਸੀਨ ਲੱਗੀ ਕਿ ਨਹੀਂ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਬੱਚੀਆਂ ਜਾ ਕੇ ਵੈਕਸੀਨ ਲਾਉਂਦੀਆਂ ਜ਼ਰੂਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਇਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹੈ ਜਾਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ, ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦਬਾਵਣ ਦਾ। ਇਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਿਆ ਅਤੇ ਇਹ ਬਹਰਹਾਲ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਬਹਿ ਕੇ ਸਾਰਾ ਮਸਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹੱਲ ਕਰਾ ਲੈਂਦਾ। ਮੈਂ ਅਫਸਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕਿਹਾ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਬਿਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜੋ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਜਿਸ ਦੀ ਹੋਈ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਮਾਫੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਉਹ ਖਾ ਵੈਕਸੀਨੇਟਰ ਦੀ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਖਾ ਲੇਡੀ ਡਾਕਟਰ ਦੀ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਖਾ ਇਹਨਾਂ ਡਿਸਪੈਂਸਰਾਂ ਦੀ ਹੋਵੇ, ਖਾ ਸਵੀਪਰ ਦੀ ਹੋਵੇ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਵੀ ਹੋਵੇ, ਉਹਨੂੰ ਮਾਫੀ ਜਿਸ ਦੇਣੀ ਉਹ ਬੇਗੈਰਤੀ ਕਰਨੀ। जी नाजरीन, ये थे मलक नवाब असदुल्ला साहब, ये भाई हैं मलक नवाब शेर वसीर MNA के। तो इनका कहना था कि पहले जो मामला था डॉक्टर जो मरीज़ चेक नहीं करती थी, उस मामले पे मैंने जो यहाँ की डॉक्टर थी उसको कहा था कि मरीज़ बाकायदगी से चेक करें, अगर आपने नहीं चेक करना तो आप जो है अपना तबादला करा सकती हैं। तो जो दूसरा मामला था जो इस वक्त जो हाईलाइट हुआ है वैक्सीन का, तो इस बारे में इनका कहना था कि मुझे आज ही इस बारे में इल्म हुआ है, तो मैं खुद इस बात की निगरानी करूँगा, चेक करूँगा। अगर इसमें जो भी अमला यहाँ पर इन्वॉल्व हुआ तो उसको हम जो है वो महकमाना कार्रवाई भी करवाएंगे और जो नुकसान हुआ है हमारी आवाम का उसका भी हल निकालेंगे। जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं इलाका मकीन। इनसे पूछते हैं कि जो यहाँ का जो अमला था, ख़ासकर डॉक्टर और वैक्सीनेटर, जिसने जो इनको बच्चों को, इनकी ख़वातीन को जो वैक्सीन लगानी थी वो नहीं लगाई, वो लगाने की बजाय उसने वो पीछे जो गैर आबाद इलाका है वहाँ पर फेंकी है। तो इनसे पूछते हैं कि ये इस बारे में क्या कहते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹਸਪਤਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਮਲਾ ਬਣਿਆ ਵਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹਿਫਾਜ਼ਤੀ ਟੀਕੇ ਲਗਾਏ ਜਾਣੇ ਸੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਖਵਾਤੀਨ ਨੂੰ ਲਗਾਏ ਜਾਣੇ ਸੀ, ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਇਤਨੀ ਸਾਰੀ ਮੈਡੀਸਨ ਮਿਲੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਤੇ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਇਹ ਜੀ ਸਾਡਾ ਹੱਕ ਆ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਮਤਲਬ ਇਹ ਡਾਕਟਰਾਂ ਨਹੀਂ ਲਾਈ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਇਸ ਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਮਹਿਕਮਾ ਉਹ ਸੀ ਜਾਂ ਇਹ ਅਮਲਾ ਉਹ ਸੀਗਾ। ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਬਹੁਤ ਸ਼ਦੀਦ ਨੁਕਸਾਨ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਤਨਖਾਹ ਵੀ ਲੈਂਦੇ ਪਏ ਨੇ, ਫਿਰ ਮਤਲਬ ਇਹ ਪੂਰਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਤੇ ਹਰਾਮ ਕਮਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਤੇ ਔਰਤਾਂ ਨੂੰ ਦਵਾਈ ਨਹੀਂ ਲਗਾਈ ਗਈ ਉਸ ਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਮਹਿਕਮਾ ਉਹ ਸੀ। ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਮਜ਼ਦੂਰ ਹੋ ਸੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਉਹਦਾ ਡਿਫੈਕਟ ਹੋ ਸੀ, ਉਹ ਮਹਿਕਮਾ ਉਸ ਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਹੋ ਸੀ। जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं DHO डॉक्टर साकिब मुनीर साहब, जो ये सारे मामलात को एक ही जांच पड़ताल कर रहे हैं। तो इनसे पूछते हैं ये आज जो यहाँ पर बेसिक हेल्थ सेंटर था, यहाँ पर आए हैं, जो अमला था उनसे इन्होंने पूछगिछ की है। ये जो वैक्सीन वाला जो सारा मामला है, क्या मामला है, क्या इसमें से निकलेगा, इनसे इन्हीं की ज़ुबानी पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी बिल्कुल, ये जो है ये इंक्वायरी प्रोसीड की गई थी। इसमें ये था कि हमारी एक कमेटी बनाई गई थी जिसमें डिप्टी DHO हेडक्वार्टर हैं, ये भी मेरे साथ हैं, डिप्टी DHO फैसलाबाद और डिप्टी DHO जड़ावाला। तो ये है कि इंक्वायरी की प्रोसीडिंग जो है वो हो रही हैं। आज हम आए हैं, इस वक्त की इंक्वायरी हो रही है। अब डेफिनेटली इसको जाके हम कंक्लूड करेंगे, इसके बैच नंबर्स वगैरह जो हैं वो देखेंगे और देखेंगे कि फ़ॉल्ट किस लेवल पे है। क्योंकि ये है कि दूसरी बात ये है कि इस यूनियन काउंसिल में सुबह से हम क्रैश प्रोग्राम करवा रहे हैं। EPI का एक्सटेंसिव होगा जिसमें तमाम जो डिस्ट्रिक्ट के मोनीटर्स हैं वो इसको मोनीटर करेंगे। बाकी ये है कि इसमें सारी जो हेल्थ की एडमिनिस्ट्रेशन है वो मेरे साथ लाइजॉन में है। अभी हम जाके एक AC साहब से भी मुलाकात करते हैं और जो भी इसमें ऑफेंडर होगा, जिसने भी कोई मिसकंडक्ट किया होगा, इंशाल्लाह उसको एज़ पर SOPs जो है वो उसकी इंक्वायरी की प्रोसीडिंग जो है वो रिकमेंड की जाएंगी। क्योंकि वैक्सीनेशन जो है EPI की वो एक बहुत सेंसिटिव मसला है और गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का EPI पे बहुत ज़्यादा फोकस है और ये हेविली फंडेड प्रोग्राम है और वसी तर मुफाद जो है वो आवाम के लिए बेसिकली किया जाता है। फ्री वैक्सीनेशन लगाई जाती है। फैसलाबाद एक बहुत बड़ा ज़िला है, 289 यूनियन काउंसिल्स हैं, 168 के करीब BHUs हैं। तमाम BHUs पे ये सर्विसेज जो हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट हैं। आप देखेंगे कि इसमें सुपरवाइजरी लेवल का टियर कहाँ है, अमले का कितना कसूर है, जो यहाँ पे IHO जो कस्टोडियन है उनका क्या रोल है। तो ये सारी इंक्वायरी जो है इसको इंशाल्लाह हम कल तक जो है वाइंड अप कर देंगे और तमाम चीज़ें जो हैं वो मीडिया के सामने भी इंशाल्लाह जो है वो रखेंगे। अच्छा सर, ये एक अहम सवाल है कि ये सारे मामले की आप जांच पड़ताल तो कर रहे हैं और कर भी लेंगे कि ये इतनी सारी जो वैक्सीन जो यहाँ से मिली हैं, तो जिन अफराद को लगनी चाहिए थी, जिन बच्चों को लगनी चाहिए थी, जिन ख़वातीन को लगनी चाहिए थी, उनको तो नहीं लगी। आप महकमाना जो इसमें इन्वॉल्व होंगे उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई कर देंगे,
لیکن جو عوام کا یہاں پر نقصان ہوا ہے تو اس کا ازالہ کون کرے گا؟ اس میں جی بالکل دو چیزیں آتی ہیں. دیکھیں اس میں ویکسین جو ہے وہ ہمیں بیچ نمبر ڈفرینٹ کی بھی ملی ہے, ٹھیک ہے. ابھی ہم اس کو پروو کریں گے کہ یہ ویکسینیشن آئی کہاں سے ہے, ایشو کہاں سے ہوئی ہے. یہ ایک بڑا سسٹمیٹک وے ہوتا ہے. یہ صرف یہ نہیں ہوتا کہ ویکسینیشن ایشو ہو گئی اور آ گئی ہے. یہ باقاعدہ اس کے واؤچرز ہوتے ہیں ہر جگہ سے, جہاں سے یہ آ رہی ہوتی ہے, جس چینل کے تھرو آئی ہے, جتنی آئی ہے, کس ڈیٹ کو آئی ہے, یہ بڑا سنکرینائز عمل ہوتا ہے. دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ جس طرح آپ نے کہا جو انیشیل انکوائری میں نے کی ہے, جہاں تک پروسیڈنگ میں نے دیکھی ہے, اس میں یہ ہے کہ انیشلی طور پہ کسی ٹیئر کو انوالو ہی نہیں کیا گیا ہے, نہ کسی اے ایس پی کو بتایا گیا, نہ ڈپٹی ڈی ایچ او صاحب کو انوالو اس میٹر میں کیا گیا کہ بھی ویکسینیشن یہاں پڑی ہوئی تھی. یہ بڑا ایک اہم بہت بڑا المیہ ہے کہ اگر ویکسینیشن نہیں لگ رہی تھی تو کسی نہ کسی سپروائزری ٹیئر کو تو بتایا جاتا نا. تو یہ ہے کہ اس میں رسپانسبلٹی ڈیفینیٹلی سب سے پہلے تو آئی ایچ او کی ہے. اس کے بعد دیکھیں گے کہ یہ کہاں پہ اگر ہمارے کسی سپروائزری ٹیئر کی بھی آتی ہے, اے ایس پیز ہیں یا جہاں پہ بھی یہ ہوتی ہے, فکس کریں گے انشاءاللہ, اور اس کو ایک ایگزامپل سیٹ کریں گے کہ تاکہ باقی لوگوں کے لیے بھی یہ رہے کہ یہ ایک جو وسیع تر قومی مفاد ہے اس میں یہ عمل کیا جاتا ہے, نہ کہ یہ صرف اس لیے کہ یہ جی ٹیکے لگانے کی آتا ہے, کہ یہ آپ کی امیونٹی بوسٹ کرنے کے لیے. اور یہ بہت ہیویلی فنڈڈ پروگرام ہے. میں دوبارہ کہہ رہا ہوں, پاکستان کے لیے ایک نعمت ہے کہ یہ ٹیکے مفت ملتے ہیں. باقی یہ کہ ہمارا سسٹم چوک کس لیول پہ ہوا ہے. ٹھیک ہے, جی شکریہ سر آپ کا, تھینک یو. جی ناظرین, یہ تھے ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر ثاقب منیر صاحب, جن سے ہم نے بات کی, جو آج یہاں پر تشریف لائے ہیں, جو بیسک ہیلتھ سینٹر ہے وہاں پر تشریف لائے, اور یہاں پر جو جتنے بھی عملہ ہیں ان سے انکوائری کی جا رہی ہے کہ جو اس میں جو بھی انوالو ہوگا اس کو تو کٹہرے میں لائیں گے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو اتنی وسیع تعداد میں جو ویکسین یہاں سے ملی ہے اس کے بارے میں بھی یہ جان پڑتال کر رہے ہیں کہ اس کے اوپر ٹیگ نمبر بھی لگا ہوتا ہے کہ یہ ویکسین کدھر سے جاری ہوئی اور کس جگہ پہ اس نے جانا تھا. تو اس پہ بھی یہ ورک کر رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو عوام کو, یہاں پر بچوں کو, خواتین کو جو میڈیسن نہیں لگ سکی, تو ان کا کہنا تھا کہ اس کو بھی ہم جو ہے صبح سے ہم یہ ورک جاری کر رہے ہیں تاکہ جو رہ گئے ہیں جن کو ویکسین لگنی چاہیے تھی ان کو ہم دوبارہ نئے سرے سے ویکسین لگائیں گے. تو ناظرین, یہ تو تھا ایک ہمارا بیسک ہیلتھ سینٹر جو دیہاتوں میں جو حکومت نے, ہماری پاکستان حکومت نے جو قائم کیے ہیں کہ دور دراز پسماندہ علاقوں میں یہ ہیلتھ کی سہولت کے لیے جو سینٹر قائم کیے ہیں تاکہ عوام کو ان کی دہلیز پر سیاسی سہولیات جو ہے وہ مہیا کی جائے. تو لیکن اس طرح کے واقعات اگر سامنے جو آتے ہیں, یہ بڑا ایک المیہ ہوتا ہے محکمہ صحت کی کارکردگی پر. اور جیسے ہم نے پہلے بتایا تھا کہ یہ جہاں پر یہ بیسک ہیلتھ سینٹر یونٹ قائم ہے, یہ ملک نواب شیر وسیع صاحب جو ایم این اے ہے, سٹنگ ایم این اے, یہ انہی کے گاؤں میں واقع ہے. اگر ایک ایم این اے کے گاؤں کے جو ہیلتھ سینٹر کے اگر حالات ایسے ہیں, تو ناظرین جو دوسرے جو علاقے ہیں جہاں پر جو پسماندہ علاقے, جہاں پر کسی کی جو اتنی رسائی نہیں ہوتی اعلیٰ حکام تک, تو ان علاقوں میں کیا ہوتا ہوگا, عوام کیسے اپنا جو صحت کی سہولیات ہے وہ اپنی حاصل کر سکتی ہوں گی, یہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہے. تو ناظرین, اسی کے ساتھ اپنے میزبان سلطان مرزا اور ہماری ٹیم کو اجازت دیجیے. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.